जुमात मुबारक के बारे में कहा जाता है कि इसमें एक ऐसा वक्त आता है जब इंसान के दिल से निकली हुई कोई भी दुआ वो कबूल कर दी जाती है। अल्लाह की ज़ात इस खास दिन के बदले इंसान को इतनी नेकियों का सिला देता है जितना आम दिनों में नहीं मिल पाता। सिर्फ इंसान अगर अल्लाह के सामने इस दिन झुक के सजदे में दूध पाक पढ़ के अगर कोई दुआ करता तो फिर भी दुआ कबूल कर ली जाती है। और अल्लाह ने इस दिन की फजीलत के बारे में जो फरमाया है, अगर उन फरमान को इस वीडियो में शामिल कर दिया जाए तो यकीन करें हर कोई कभी भी जुमा को खाली ना जाने दे। उसकी कोशिश हो कि मैं अल्लाह की ज़ात से इस दिन में मांग लूँ। वो ये नहीं चाहे कि बार बार उसकी ज़िंदगी में जुमातुल मुबारक आए और वो नेमतें बरकतें समेटता जाए। इंसान जब अल्लाह के हजूर जुमा की नमाज के लिए हाजिर होता है, उसी वक्त जब वो उस मस्जिद की तरफ जाने के लिए निकलता है तो अल्लाह के फरिश्ते उस इंसान पे रहमतें निछावर करना बरसाना शुरू कर देते हैं। इस दिन को आम दिनों का सरदार दिन कहा गया। क्या वजह है कि जिसको सरदार दिनों का सरदार दिन करार दे दिया गया? क्योंकि इसकी बरकतों की अगर बात की जाए तो यकीन करें वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। आप तो जना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स बरोज जुमा सूरतुल कहफ पढ़े इसके लिए 2 दुखों के दरमियान नूर रोशन होगा। यहाँ पे बात बता दूं कि जो इंसान हर जुमा सूरतुल कहफ की तिलावत करता है, अपने घर में पढ़ता है, चाहे कुछ बहन है चाहे कुछ भाई है, पूरा हफ्ता कोई परेशानी करीब ही नहीं आएगी, दुआएं कबूल होंगी। आसान तरीन अमल है और आप जो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान करता अमल है, तो इसको भी अपने लाजमन अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने जुमा के दिन सूरतुल कहफ पढ़ी इसके कदमों के नीचे से लेकर आसमान तक नूर पैदा होता है जो क़यामत के दिन इसके लिए रोशन होगा और इन 2 जुम्मों के दरमियान वाले गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। बहुत बार ऐसा देखा गया है इंसान की जिंदगी में इस वजह से दुआएं कबूल नहीं हो रही होती, परेशानी आ रही होती हैं कि उससे कई गुनाह सजद हो भी होते। इस्तग़फ़ार बसुस्ते पड़ी बड़ी सबों को जो मैं बता रहा हूँ फुरक तह पला इसको कभी भी ना जुमातुल मुबारक के दिन तक ना भूलें। मजीद में आपको एक इरशाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस वीडियो में शामिल करके फरमान करता हूँ कि हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि अल्लाह के आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन सारे दिनों में जिनमें के आफताब निकलता है यानी हफ्ते के 7 दिनों में सबसे बेहतर और बरतर जुमा का दिन है। जुमाई के दिन हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने पैदा किया और जुमाई के दिन वो जन्नत से बाहर करके इस दुनिया में भेजे गए जहाँ इसकी नस्ल का इंसानी सिलसिला शुरू हुआ और क़यामत भी खास जुमा के दिन ही मुकर्रर की जाएगी। तो इस तरह जुमा का दिन जो है इसकी जितनी फजीलत बयान की जाए वो कम है। तो आज आपको उधर जुमातुल मुबारक का दिन नसीब हुआ है, इसे ऐसे नहीं जाने देना। कोई परेशानी है, कोई मुसीबत है जिस वजह से आपकी ज़िंदगी बिल्कुल नामुकम्मल है या ज़िंदगी में बेचैनी है, तो आज के दिन जो अमल बताऊं उसे लाजमन करें। अल्लाह का फजल, अल्लाह का करम हो जाएगा। इस तरह अपना मसला बयान किया कि पीर कुरैशी साहब मैं बेहद परेशान हूँ। मेरी परेशानी जो है वह ऐसी है
کہ نہ میں مانی طور پہ کی کو نہ میں اپنے محبت کے معاملات میں کامیاب ہو چکوں، یہاں تک کہ میں زندگی میں کسی بھی معاملے میں لے جائے میں ہمیشہ ناکام ہی ہوا ہوں۔ تو مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں کہ میری مایوسی نہ ختم ہو جائے، مجھے کامیابی ملے، اللہ کا فضل اللہ کا کرم ہو جائے، میں زندگی میں ہمیشہ دکھ اور پریشانیاں ہی دیکھ سکتا ہوں۔ اور میری خواہش ہے کہ اللہ مجھ پہ فضل کرے، اللہ مجھ پہ کرم کرے، اور میں کوئی ایسا سفلی عمل نہیں کرنا چاہتا۔ جمعۃ المبارک کا کوئی خاص عمل بتائیں تو بھائی کو میں عمل بتانے جا رہا ہوں، اس کو لازماً کریں جو لوگ پریشان ہیں، کوئی بھی حاجت ہے، مشکل ہے، اس عمل کو کر لے میں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ عمل جو ہے یہ آیت کریمہ کا خاص عمل ہے، اس کو ہر طریقے سے جمعۃ المبارک کے دن آپ نے کرنا ہے، ہر صورت کرنا ہے۔ اگر کوئی انسان جمعہ کے دن آیت کریمہ کو اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے پڑھتا رہتا ہے اور دل میں اپنی حاجت کو یاد کرتا جاتا ہے تو اللہ اس انسان کو اس مشکل سے نکال دیتا ہے اور حاجت جو ہوتی ہے وہ پوری ہو کے رہتی ہے۔ یہاں پہ ایک بات بتا دوں، جب جمعۃ المبارک کے دن پڑھنا شروع کریں اور جب مغرب کی اذان ہو جائے اس سے پہلے آپ نے 7 دفعہ شروع میں جب پڑھنا شروع کریں اور مغرب کے وقت 7 دفعہ درود پاک اول و آخر پڑھیں، انشاءاللہ جو بھی آپ کی حاجت ہوگی، جو بھی مسئلہ ہوگا، جو بھی پریشانی ہوگی، انشاءاللہ اس میں کامیابی ملے گی، پریشانیاں دور ہو جائیں گی اللہ کے کرم سے۔ باقی ناپاکی میں رہنے عمل نہ کریں، ناپاکی میں کیا جانے والا عمل نہیں ہے۔ اور جمعرات کی خاص دعا میں اپنا نام شامل کرانے کے لیے منچ میں نام ضرور چھوڑا کریں، یہ بھی آپ لوگوں سے گزارش ہے۔ دعائیں تنظیم بدل دیتی ہیں، صرف نام چھوڑنا ہوتا ہے، اور چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ لازماً کوئی بڑی خاص تجویزات وظائف عملیات میں نے جمعۃ المبارک کے حوالے سے نہیں بتائیں، ویسے بھی عملیات موجود ہیں تو اس چینل کو بھی آپ نے سبسکرائب لازمی کرنا ہے۔ اور یہاں پہ خاص بات بتا دوں کہ عامر بابا نام کا کوئی اکاؤنٹ ٹک ٹاک پہ اس چینل کا نہیں ہے، کوئی بھی ویڈیو دیکھیں یا وہاں پہ جائیں تو وہاں رپورٹ کریں، یہاں سے چوری کا تھا ویڈیوز وہاں دی جاتی ہیں، اس کو رپورٹ کر میں دوسروں کو آگاہ کرنے کی یہ نتیجے ہوں گے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، ساکی نیک ایجاد پوری فرمائے، آمین یا رب العالمین۔